अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां पर भी होंगे बहुत बढ़िया होंगे दोस्तों। और आप सबके लिए दुआएं हैं कि आप सभी को अल्लाह तबारक व तआला शादो आबाद रखे, खुश रखे और आपके सदक़े में हमें भी शादो आबाद रखे, खुश रखे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल मिस्दाक न्यूज़ में। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो शादीशुदा हैं, यानी मैरिड लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो होने वाली है। क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो डिवोर्स तलाक़ का मसला है उस पर, यानी उस पर चर्चा करेंगे थोड़ी देर के। हमारे यहाँ मुआशरे में देखा क्या जाता है कि लोग एक ही बार में तीनों तलाक़ें किसी को दे देते हैं, यानी जो भी उनके निकाह में हो उसको 3 तलाक़ें एक ही बार में दे देते हैं। आज हम बात करेंगे कि शरीयत की नज़र में तलाक़ का क्या हुक्म है और शरीयत ने तलाक़ को क्यों मशरू यानी क्यों जायज़ रखा है। और अगर किसी इंसान की ज़िंदगी में कभी ये वक्त आ भी जाए, वैसे तो अल्लाह ना करे कि किसी की भी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आए कि उसको अपनी वाइफ को तलाक़ देना पड़े, बट अगर आ भी जाए तो किस तरीके से उसको हैंडल करना है और डिवोर्स देना है, उससे अपने रिलेशन को ख़त्म करना है, ये तरीक़ा आज बताएंगे कि इस्लाम में इसकी हकीकत क्या है और क्या राइज है। और उर्फ़ आम में यानी आजकल मुआशरे में हो क्या रहा है, किस तरीके से लोग तलाक़ को खेल समझकर ही दे देते हैं और उसका क्या बुरा इफ़ेक्ट पड़ता है, बुरा असर क्या पड़ता है, ये सारी जानकारी आपको पूरी आज की इस वीडियो में कंप्लीट देने वाले हैं। तो आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि मेरे भाई ये 10 मिनट की आज की वीडियो थोड़ी लॉन्ग है, बट ये 10 मिनट की वीडियो आपकी ज़िंदगी में लाइफ टाइम के लिए काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी काम आने वाली है। और आप बहुत ही सोच समझकर ये कदम उठाएंगे और बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको ऐसा महसूस होगा आज की ये वीडियो देखकर कि वाकई लाइफ में किस तरीके से चेंजिंग इंसान को लाना चाहिए। क्योंकि काफ़ी बातें मैं इसी से रिलेटेड करूंगा और सब शरीयत की रोशनी में करूंगा। मैं अपनी तरफ से कोई भी ज़िक्र इसमें नहीं करूंगा, सिर्फ यही बताना है कि शरीयत ने क्या हुक्म दिए हैं तलाक़ के यानी डिवोर्स के हवाले से। तो आप वीडियो को फटाफट लाइक करो और बिल्कुल भी स्किप ना करो, 1 सेकंड भी, पूरा वीडियो प्लीज़ आज का देख लो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 3 तलाक़ों का रिवाज, जो लोग 3 तलाक़ें लगातार वन टाइम एक ही वक्त में दे देते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। आजकल अज़रुए जहालत यानी नादानी की वजह से अपनी औरतों को 3 या उससे ज़्यादा लोग तलाक़ें एकदम खटाखट दे डालते हैं या कागज़ों में लिखवा देते हैं, और फिर कभी बात को दोबारा बनाने के लिए उसकी सज़ा यानी 3 तलाक़ें गुस्से में एकदम फटाफट दे दी, उसके बाद जब पछतावा होता है तो बात को बनाने के लिए और उसकी सज़ा से बचने के लिए यानी हलाले से बचने के लिए, हलाला क्या है ये मैं एक अलग से वीडियो आपको बना कर दूंगा, बट ये आप इतना समझें कि हलाला 3 तलाक़ देने के बाद जब फिर से रिपीट उसी मर्द के निकाह में कोई औरत आए तो उसको हलाला कराना पड़ेगा किसी दूसरे मर्द से। बट इस पर कंप्लीट वीडियो बनाऊँगा मैं हलाला क्या है, लेकिन आज की वीडियो में समझाना यह है कि उसकी सज़ा यानी हलाले से बचने के लिए लोग झूठ सच बोलने लगते हैं और किसी भी मौलवी के पास जाते हैं और उनको परेशान करते हैं और उनसे कहते हैं कि साहब कोई सूरत निकालिए। काश ये लोग तलाक़ से पहले ही किसी आलिम से मशवरा करते कि मेरी बन नहीं पा रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है हमारी लाइफ में, ज़िंदगी में, तो हम किस तरह करें, तो शायद ये नौबत ही नहीं आएगी। 3 तलाक़ें एक ही वक्त में देना शरीयत की निगाह में गुनाह है, यानी एक वक्त में 3 तलाक़ें दे नहीं सकते, ये गुनाह है। लेकिन फिर इसको जायज़ क्यों रखा गया, ये अगला स्टेप में बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको तलाक़ दे के बीवी को अपने निकाह से दूर करना है। तलाक़ का मकसद सिर्फ़ ये होता है कि बीवी को अपने निकाह से बाहर करके दूसरे के लिए हलाल कर देना, इद्दत के बाद वो भी किसी और से निकाह कर सके। ये मकसद सिर्फ़ 1
یا 2 طلاق سے بھی حاصل ہو سکتا ہے۔ یعنی ہمارا طلاق کرنے دینے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اپنی بیوی کو نکاح سے دور کریں اور کسی اور کے لیے وہ حلال ہو جائے، یعنی جائز ہو جائے۔ لیکن جب یہ چیز 1 یا 2 طلاقوں سے ہی حاصل ہو سکتی ہے تو تیسری دینے کی ضرورت کیا ہے؟ اب اس کا طریقہ کیا ہے، کس طریقے سے دی جاتی ہے اور کس طریقے سے وہ دوسرے کے لیے حلال ہو سکتی ہے کوئی بھی عورت، اس کا طریقہ سب سے پہلے سن لیں۔ 1 طلاق دے کر کوئی شوہر اپنی بیوی کو 1 طلاق دے کر اس کو عدت گزارنے کے لیے چھوڑ دے، یعنی جو بھی عدت ہو اس کی، کیا کہتے ہیں 3 حیض یا 40 دن وغیرہ وغیرہ، مطلب جو بھی ہوتی ہے، 1 طلاق دے کر اس کو عدت گزارنے کے لیے چھوڑ دیا جائے اور عدت کے اندر اس کو ایک اجنبی بغیر عورت کی طرح رکھا جائے اور زبان سے بھی رجعت، یعنی کوئی بھی ایسا ریلیشن نہیں بنایا جائے جس سے وہ آپ کے نکاح میں پھر آئے، زبان سے بھی رجعت نہ کی جائے۔ تو عدت کے بعد وہ دوسرے سے بھی نکاح کر سکتی ہے اور اس کے نکاح میں بھی صرف نکاح کرنے سے بغیر حلالے کے ہی واپس آ سکتی ہے۔ یعنی اگر طلاق دینا چاہے انسان کسی بھی عورت کو تو صرف 1 طلاق دے کے اس کو عدت گزارنے کے لیے چھوڑ دے، جب عدت پوری ہو جائے گی تو وہ کسی دوسرے سے بھی نکاح کر سکتی ہے اور پھر اسی سے بھی نکاح کر کے اس کے نکاح میں بھی آ سکتی ہے، وہ بھی بغیر کسی حلالے کے۔ اور 3 طلاقوں کے گناہ اور بوال سے بھی وہ انسان بچ جائے گا بوقت ضرورت، یعنی خالی ضرورت کے لیے۔ اسلام میں یہ چیز مشروع کی گئی ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ کوئی پیدائشی اور خونی اور فطری رشتہ تو نہیں ہوتا ہے، بلکہ یہ تعلق عموماً جوانی میں قائم ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ یہ محبت قائم ہو ہی جائے، بلکہ مزاج، اپنے اپنی عادتیں، اپنے اپنے طور طریقے، اپنے اپنے خیالات اور رجحانات الگ الگ ہونے کی صورت میں بجائے محبت کے کبھی کبھی نفرت بھی پیدا ہو جاتی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارنا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، بلکہ کبھی کبھی ناممکن بھی ہو جاتا ہے، اور نوبت رات دن جھگڑوں، مار پیٹ، یہاں تک کہ کبھی کبھی قتل و خریزی تک آ جاتی ہے۔ بیوی شوہر ایک دوسرے کے لیے جانی دشمن بن جاتے ہیں۔ تو ان حالات کے پیش نظر اسلام میں طلاق رکھی گئی ہے کہ لڑائیوں اور جھگڑوں اور نفرتوں اور مارکہ آرائیوں کی بجائے صلح اور صفائی اور حسن و خوبی کے ساتھ اپنا اپنا راستہ الگ الگ کر لیا جائے۔ اسی لیے جن مذہبوں اور دھرموں میں طلاق نہیں ہے، یعنی جس کے ساتھ بندھ گیا وہ ہمیشہ کے لیے بندھ گیا، جان چھڑانے کا کوئی راستہ نہیں، ان میں عورتوں کے قتل تک کر دیے جاتے ہیں یا زندگی چین و سکون کی بجائے عذاب بن جاتی ہے۔ آج عورتوں کی ہمدردی کے نام پر کچھ اسلام کے دشمن طاقتیں ایسے قانون بنا رہی ہیں جن کی روح سے طلاق کا وجود مٹ جائے اور کوئی طلاق دے ہی نہ سکے۔ یہ لوگ عورتوں کے ہمدرد نہیں بلکہ ان کا قتل کر رہے ہیں۔ آج مٹی کا تیل بدن پر ڈال کر عورتوں کو جلانے، پانی میں ڈبونے، زہریلی گولیاں کھلا کر ان کو مارنے وغیرہ اور ایذا پہنچانے کے ہولناک واقعات ذمہ دار ہو رہے ہیں، اور اس کے ذمہ دار وہی لوگ ہیں جو اس چیز کو ختم کر رہے ہیں، جو کسی بھی صورت حال میں طلاق کے روادار نہیں ہیں۔ اور جب سے ہر حال میں طلاق کو کوئی عیب برا جاننے کا رواج بڑھا، تبھی سے یہ دردناک واقعات شروع بڑھ گئے ہیں۔ ہم پوچھتے ہیں کہ کیا کسی عورت کو مارنا، جلانا، ڈبونا، بے رحمی سے پیٹنا بہتر ہے یا اس کو مہر کی رقم دے کر عزت کے ساتھ طلاق دے دینا اور کسی عورت کے لیے اپنے شوہر کو کسی طرح راضی کر کے اس سے طلاق لے لینا، اپنی اخلاصی کرا کے کسی اور سے نکاح کر لینا بہتر ہے؟ یعنی آپ سوچیں، اگر طلاق یہ رہے، اس کے پیچھے نہ پڑا جائے، اس کے دشمن نہ بنے، تو کسی عورت کو جان سے مارا جائے یہ بہتر ہے یا اس کو مہر کی رقم دے کر اس کو آزاد کیا جائے اور وہ کسی دوسرے سے نکاح کر لے یہ بہتر ہے؟ دوستو، آشناؤں سے مل کر شوہر کو قتل کرانا یہ بیویوں کا رواج بن گیا ہے۔ آج اس قسم کے واقعات اور حادثات کثرت سے ہونے لگے ہیں جن کا اندازہ آپ کوئی اخبار یا کسی میڈیا یا کسی سوشل پلیٹ فارم کے ذریعے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اگر معاشرے کو برقرار رکھنے کے لیے اسلام نے میاں بیوی کے جو حقوق بتائے ہیں ان پر عمل کیا جائے تو یہ نوبت ہی نہیں آئے گی اور لڑائی جھگڑے اور طلاق تک کی بات پہنچے گی ہی نہیں۔
लेकिन हमें शरीयत की नज़र से सिर्फ यही बताना है कि अगर तलाक बात ना बन पाए, तलाक देना भी हो तो कभी भी 3 तो देना ही नहीं है, क्योंकि 3 की इजाज़त ही नहीं है, 1 से ही वो काम हो जाएगा। यानी तरीक़ा यही रहेगा कि 1 तलाक दी जाए, उसके लिए इद्दत गुजारने की मोहलत दी जाए, उसके बाद वो किसी दूसरे से भी निकाह कर सकती है और पछतावा हो तो वापस उसी के निकाह में भी आ सकती है, बग़ैर किसी हलाले के, यानी हलाला किसी दूसरे से कराए बिना ही उसके निकाह में आ सकती है। ये वीडियो आज की इसीलिए बनाई थी कि जिन लोगों के मियाँ बीवी के ताल्लुकात बनते नहीं हैं, इस वजह से उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो है। तो उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह कल की वीडियो में हम जिक्र करेंगे और बातों का और किसी नए मसले का। तब तक के लिए